एक्साइज का मोटर रजिस्ट्रेशन और टैक्सेशन का नया सिस्टम शहरियों के लिए दर्द सर बन गया। 15 रोज गुजरने के बावजूद सिस्टम कामयाब ना हो सका। रीजनल अफसरान ने कई खामियां नुमाया करके रिपोर्ट भिजवा दी। ट्रांजैक्शन ना होने से रोजाना करोड़ों रुपए का नुकसान हो रहा है। आपको बता रहे हैं, एक्साइज का मोटर रजिस्ट्रेशन और टैक्सेशन का नया सिस्टम शहरियों के लिए दर्द सर बन गया। 15 रोज गुजरने के बावजूद सिस्टम कामयाब ना हो सका। रीजनल अफसरान ने कई खामियां नुमाया करके रिपोर्ट भिजवा दी है। ट्रांजैक्शन न होने से रोजाना करोड़ों रुपए का नुकसान हो रहा है। शहरियों को नई गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन, ट्रांसफर और मोटर समेत दीगर ट्रांजैक्शंस में मुश्किलात का सामना है। 7 सितंबर को पुराना ओरेकल सिस्टम खत्म करके नया सिस्टम बनाया गया था। ताहम 2.5 करोड़ से ज्यादा गाड़ियों के डेटा मुंतकिली के बावजूद ट्रांजैक्शंस में कामयाबी हासिल न हो सकी। एक्साइज हुकाम के मुताबिक पंजाब भर से रजिस्ट्रेशन, टैक्सेस की वसूली में 40 ऐसे नकाइस रिपोर्ट किए गए हैं जिसकी वजह से ट्रांजैक्शन मुकम्मल नहीं हो पा रही। शहरियों का पता, मोबाइल, नाम, इंजन नंबर के इंदराज में मुश्किलात, इंपोर्टेड गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन का अमल भी ताखीर का शिकार है। बायोमेट्रिक के बाद एक्साइज इंस्पेक्टर का नाम भी डिस्प्ले नहीं हो पा रहा। PSID के हवाले से तहफुजात सामने आ रहे हैं। रिपोर्ट मौसूल होने के बाद टीम तश्कील दे दी गई। टीम ट्रांजैक्शंस का अमल चेक करके DG एक्साइज को आगाह करेगी। महंगाई ने हुनरमंद अफराद को भी अपनी लपेट में ले लिया। लियाकतपुर में कानों की मदद से तप्पल बनाने का कारोबार ठप हो गया। कारीगर बुरी तरह मुतासिर। मटेरियल का रेट बढ़ने के बायस तप्पल की फरोख्त मांद बढ़ने लगी। हसन महमूद की रिपोर्ट में देखिए। महंगाई ने हर तबके को अपनी लपेट में ले लिया। अब कानों की मदद से तप्पल बनाने का कारोबार भी तबाही के दहाने पर पहुंच चुका है। तप्पल तैयार करने वाले कारीगरों को जान के लाले पड़ गए। मटेरियल का रेट बढ़ने के बायस फरोख्त मांद पड़ने लगी। और रक्षे वेनु काट कुटते बाते चाम वला सीधा करनू बड़े कटे छटे वला बड़ाते बानू गा कई वेले आमदे कई वेले नहीं आमदे परेशान से। और जरा सेबा 300 रुपए ओसा को मिलता पे 600 रुपए। ठीक है, जेरे गाहक सारे कने 2-3 आमदे आन ओ हुण 1 आमदे या 2 आमदे कि नहीं भी आमदे। लियाकतपुर में 4 फुट चौड़ा और 6 फुट लंबा तप्पल बनाने के लिए 2 घंटे लगते हैं। एक तप्पल 300 में फरोख्त होती है। तप्पल की तैयारी में इस्तेमाल होने वाला धागा पहले 300 रुपए किलो था, अब 600 रुपए किलो है, मगर तप्पल की कीमत वही है। पहले एक दिन में 5 से 6 तप्पल फरोख्त होती थी, अब ज्यादा से ज्यादा 2 फरोख्त होती हैं। इस्तेमाल से भाने ते पागनो ऊं तो बाद गरीब बंदा जरा उनके लाकड़े शाकड़े पेंदे उनदे ते तपला घेंदे पा देंदे ते कमरा मिसाले लिप देंदे उनदे वास्ते भी होंदे। अगर महंगाई कम ना हुई तो तप्पल बनाने का काम खत्म और इस कारोबार से जुड़े हुनरमंद अफराद कस्मपुरसी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो जाएंगे। हुकूमत फौरी तौर पर महंगाई कम करने के लिए इक़दाम करे। कैमरा टीम के हमरा हसन महमूद, रोही, लियाकतपुर। रोही बना अहमदपुर शर्किया की आवाम की आवाज़। रीजनल मैनेजर यूटिलिटी स्टोर्स ने रोही की खबर पर नोटिस लेते हुए अशिया खुरोनोश की फराहमी मुमकिन बना दी। अब आटा, चीनी, घी और दीगर अशिया ज़रूरिया यूटिलिटी स्टोर्स पर वाफर मिकदार में दस्तयाब है। खादिम समर की रिपोर्ट देखेंगे। गुज़श्ता रोज रोही ने अहमदपुर शर्किया गंगंग रोड पर वाक़े यूटिलिटी स्टोर पर अशिया खुरोनोश की अदम दस्तयाबी की खबर नशर की। आज रीजनल मैनेजर यूटिलिटी स्टोर ने तमाम अशिया मुहैया कर दी। गरीब तबके में खुशी की लहर दौड़ गई। शहरियों ने रोही टीम की अवामी इशूज पर रिपोर्टिंग को सराहा और जनूबी पंजाब की आवाज बनने पर खराज तहसीन पेश किया। हाँ, अभी लेने भी आए हैं, सब चीज मिल रही है, हर चीज है, चीनी भी है, आटा भी है, जो खाने वाली चीजें हैं, पत्ती वगैरह, दाल वगैरह, घी वगैरह, सब कुछ है। एक खातून का कहना था कि यूटिलिटी स्टोर पर अब तमाम अशिया खुरोनोश दस्तयाब हैं। हर चीज मिल रही है, आटा भी आ गया, चीनी भी है, घी भी है, हर चीज मुकम्मल है। जो चीज लेनी है आप ले सकते हो, आप किसी को परेशानी नहीं है। आप एक और शहरी का कहना था कि जो अशिया जरूरिया कल नहीं थी वो आज दस्तयाब है। रोही जिंदाबाद। जी, कल तक जो चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल नहीं थी, घी, आटा, चीनी, कोई भी ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया यहाँ पर अवेलेबल नहीं थी, तो आप शुक्रिया रोही, आप हमारी आवाज़ बने। आपकी खबर चलते हुए आज यहाँ पर ज़रूरियात ज़िंदगी की तमाम अशिया मुयस्सर हैं। शहरियों ने यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खुरोनोश की मुसलसल दस्तयाबी का मुतालबा कर दिया। कैमरा टीम के साथ खादिम सुमरो, रोही न्यूज़, अहमदपुर शर्किया। आगे बढ़ते हैं बुलेटिन में। मुल्तान इंतजामिया इन एक्शन, मुतादिद गैर कानूनी अड्डे सील। ट्रांसपोर्टर्स का कहना था कि अगर अड्डे गैर कानूनी थे तो साल से चलने ही क्यों दिए। इंतजामिया ने ही 10 साल कबल NOC जारी किया था। अब बगैर नोटिफिकेशन अड्डे सील करने से करोड़ों रुपए का नुकसान हो रहा है। वसीम शहजाद की रिपोर्ट में देखिए।
ملتان انتظامیہ غیر قانونی بس اڈوں کے خلاف متحرک۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو اور سیکٹری RTA رانا محسن نے متعدد اڈے سیل کر دیے۔ ٹرانسپورٹرز کا کہنا تھا کہ اگر اڈے غیر قانونی تھے تو سال سے چلنے ہی کیوں دیے؟ بغیر نوٹیفیکیشن اڈوں کی بندش سے کروڑوں روپے کا نقصان ہوا۔ ہمیں ان بے کے اندر شفٹ کیا گیا ہے تو یہاں پہ کوئی انتظام اچھا ہونا چاہیے تاکہ اگر ہم نے شفٹ تو انہوں نے کر لیا ہے، یہاں پہ ویٹنگ ہال ٹھیک ہونا چاہیے، پانی کا انتظام ہونا چاہیے۔ دیکھیں کتنے لوگ ہمارے ساتھ تھے جو بے روزگار ہو گئے۔ ہمیں وہ ساری فیسلٹیز دیں، ہمارے مسافروں کو وہ ساری سہولتیں دیں۔ اب یہاں ویٹنگ روم کا حال آپ اندر جا کے دیکھ آئے ہیں، کیا حالات ہیں، نہ پانی ہے نہ واش روم ہے۔ اب بیس جو ہمیں الاٹ کیے ہیں، ذرا کیمرہ ادھر لے جائیں، کہیں پر آپ کو لائٹ نظر آ رہی ہے؟ انتظامیہ نے تمام غیر قانونی اڈے جنرل بس سٹینڈ پر منتقل کرنے کا کہا۔ ٹرانسپورٹرز کا کہنا تھا کہ جنرل بس سٹینڈ پر انتظامات نہ ہونے کے برابر ہیں، لائٹ ہے نہ پینے کا صاف پانی، جبکہ واش روم کی سہولیات بھی موجود نہیں۔ گورنمنٹ کو یہ چاہیے تھا ضلع انتظامیہ کو کہ پہلے انہیں لیٹر جاری کرتے، کنوے کرتے، کہ ان کو ٹائم دیتے 5-6 دن کا 7 دن کا لیٹر کے ذریعے، اس کے بعد انہیں کوارڈینیشن کر کے انہیں اس کے الٹرنیٹ اس کی جگہ دیتے پھر بند کرے۔ یہ سراسر زیادتی ہے۔ دوسری جانب انتظامیہ کا کہنا تھا کہ کروڑوں روپے کی لاگت سے جنرل بس سٹینڈ کو تعمیر کیا ہے، اس کو آباد کرنے کے لیے ٹرانسپورٹر حضرات کا تعاون درکار ہے۔ ٹرانسپورٹرز کو بارہا کہا گیا کہ اپنے اڈے جنرل بس سٹینڈ پر منتقل کریں، مگر ٹرانسپورٹر کے نام ماننے پر کریک ڈاؤن کیا گیا۔ کسی اور جگہ پر وہ گاڑیاں چلانا شروع کر دیں تو یہ اس پہ ویجیلنٹ آئی جو ہے وہ انتظامیہ بھی رکھ رہی ہے، میڈیا والے بھی ہم سے شیئر کرتے رہتے ہیں، اور اگین ہم کسی طور پہ اللیگل سٹینڈز، اللیگل پارکنگ یہ قابل قبول نہیں، اور اسپیشلی ان دا ہارٹ آف دا سٹی جہاں پہ ٹریفک انجیکشن کے مسائل ہیں، جہاں پہ لوگ جو ہے وہ نستر ہاسپٹل اور مین جگہوں کا وزٹ کرتے ہیں، ان کے لیے مسائل پیدا ہوں، مارکیٹس کے لوگوں کے لیے مسائل پیدا ہوں، اسکول اور کالجز کے بچوں کے لیے مسائل پیدا ہوں، تو کسی بھی صورت تو الاؤ نہیں کیا جاتا۔ ٹرانسپورٹرز کا کہنا تھا کہ 10 سال قبل انتظامیہ نے ہی غیر قانونی اڈے بننے کی اجازت دی تھی، اب اڈے جنرل بس سٹینڈ پر منتقل کر رہے ہیں، انتظامیہ سہولیات فراہم کرے۔ کیمرامین عامر شاہ کے ساتھ وسیم شہزاد، روہی، ملتان۔ اب رخ کرے رحیم یار خان کا۔ رحیم یار خان کے چک 72 کے مکین صاف پانی نہ ملنے پر سراپا احتجاج، انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ وہ صاف پانی کی بوند بوند کو ترس گئے ہیں۔ 18,000 ووٹرز کے لیے ایک بھی واٹر فلٹریشن نہیں لگایا گیا۔ عامر بھٹی کی رپورٹ دیکھیں گے۔ رحیم یار خان کے چک 72 کے علاقہ مکین صاف پانی کی بنیادی سہولیات نہ ملنے پر سڑکوں پر نکل آئے، انتظامیہ کے خلاف احتجاج کیا اور نعرے بازی کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ 18,000 ووٹرز کے لیے ایک بھی فلٹریشن پلانٹ نہیں لگایا گیا، علاقہ مکین دور دراز سے پانی لانے پر مجبور ہیں۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ انتظامیہ کو متعدد بار درخواستیں دی لیکن کوئی سنوائی نہیں ہوئی، عوامی نمائندوں نے بھی صرف لالی پاپ دیا۔ مظاہرین نے اعلیٰ حکام سے واٹر فلٹریشن پلانٹ کی فوری تنصیب کا مطالبہ کر دیا۔ کیمرامین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی، روہی نیوز، رحیم یار خان۔ صادق آباد میں سفید مکھی کا حملہ کپاس کی فصل تباہی کے دہانے پر پہنچ گئی، وسیع رقبہ شدید متاثر، محکمہ زراعت نے ڈرون سے فصلوں پر سپرے کا آغاز کر دیا۔ کسانوں کا کہنا تھا کہ پہلی چنائی تک فصل شاندار تھی مگر اب سفید مکھی نے سب کچھ تباہ کر دیا۔ ملک جاوید انور کی رپورٹ میں دیکھیے۔ صادق آباد میں سفید مکھی کے حملوں کے بعد کپاس کی فصل تباہ ہونے لگی، وسیع رقبہ متاثر، سفید مکھی نے پودوں کے پتے اور ٹنڈے تباہ کر دیے۔ کسانوں کا کہنا تھا کہ پہلی چنائی تک کپاس شاندار تھی مگر اب سفید مکھی فصلوں کو تباہ کر رہی ہے۔ محکمہ زراعت سفید مکھی کے خاتمے کے لیے ڈرون ٹیکنالوجی کی مدد سے سپرے میں مصروف ہے۔ سفید مکھی کا جو ہے یہ شدید حملہ ہوا تھا، لیکن یہ حملہ جو پیچز میں تھا، کچھ ہمارے علاقے ہیں جو محفوظ رہے، کچھ جو ہے نا پیچز ڈیمیج ہوئے ہیں اس کے اٹیک کی وجہ سے۔ پچھلے 3 دن سے جو ہے ہم ایک کمپین کی صورت میں پورے جو ہے تحصیل میں سپرے کروا رہے ہیں۔ کسانوں کا کہنا تھا کہ سفید مکھی نے فصلوں کو شدید متاثر کیا۔ محکمہ زراعت کی جانب سے ڈرون کی مدد سے سپرے کا سلسلہ جاری ہے۔ کپاس ایک اہم فصل ہے، ہر سال سفید مکھی کے حملے سے فصل متاثر ہونا پنجاب سرکار کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ملک جاوید انور، روہی نیوز، صادق آباد۔ بہاولپور میں ربیع الاول کی مناسبت سے سالانہ حسن قرات اور حفظ حفظ کا مقابلہ کیا گیا ہے۔ 150 زائد طلباء اور طالبات نے حاضرین کے دلوں کو منور کیا ہے۔
بہاولپور میں محکمہ اوقاف کے زیر اہتمام ربیع الاول کی مناسبت سے حسن قرات اور حفظ کا مقابلہ کروایا گیا۔ مختلف تعلیمی اداروں سے آنے والے قرآ نے اپنے اپنے مخصوص انداز میں تلاوت قرآن پاک کی سعادت حاصل کی۔ زونل خطیب محکمہ اوقاف بہاولپور محمد احمد نے نگرانی کے فرائض سر انجام دیے۔ بہاولپور سے 150 سے زائد طلباء و طالبات نے شرکت کی۔ حسن قرات اور حفظ کے مقابلوں میں مجموعی طور پر 10 کیٹیگریز بنائی گئی۔ ملک کے نامور قرآ محمد اقبال، عبدالعظیم اور جاوید صابری نے ججز کے فرائض سر انجام دیے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ طاہر جویا، روہی، بہاولپور۔ 12 ربیع الاول کی آمد ہے، فضا درود و سلام کی صداؤں سے معطر ہے۔ جنوبی پنجاب میں بھی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ سونا آیا تے سج گئے نے گلیاں بازار۔ جنوبی پنجاب میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شایان شان طریقے سے منانے کی تیاریاں جاری۔ شہر سلطان میں سجاوٹی اشیاء کے سٹالز شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گئے۔ میں یہاں پہ بیسیکلی جھنڈے وغیرہ بیجز وغیرہ لینے آیا ہوں اور یہ ڈیکوریشن کا سامان بتیاں وغیرہ بھی لینے آیا ہوں، تو ہم انشاءاللہ بڑے جوش و جذبے کے ساتھ سرکار کی آمد کی جشن منائیں گے انشاءاللہ۔ اپنے گھروں کو سجائیں گے، بازاروں کو سجائیں گے، اور درود و سلام کی محفلیں گھروں میں بھی سجاتے ہیں ہم، بازاروں میں بھی اور یہ چوک میں بھی۔ عیسیٰ خیل میں بھی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ شہری مختلف مقامات پر سجے سٹالز کے جھنڈے، بیجز اور مختلف سجاوٹی سامان خریدنے میں مصروف۔ شہریوں کا جوش و جذبہ دیدنی ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ ہر سال جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جوش و خروش سے مناتے ہیں۔ الحمدللہ جی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی ولادت بعد سعادت دا مہینہ جاری و ساری ہے۔ میں اپنے بچوں واسطے کیپ تے کچھ بیج ہیں یہ گھنن آیا۔ الحمدللہ ہر جگہ تے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے ذکر دی محفلاں سج رہی ہیں۔ بکھر میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیاریوں کا جائزہ لینے کے لیے ڈپٹی کمشنر کی زیر صدارت امن کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ افسران و ممبران امن کمیٹی نے شرکت کی۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سیکیورٹی پلان مرتب کیا گیا۔ 12 ربیع الاول کو 50 جلوس اور 300 محافل کا انعقاد کیا جائے گا۔ 700 پولیس اہلکار ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ پیپلز پارٹی ملتان کے زیر اہتمام ڈسٹرکٹ بار میں تقریب، بلاول بھٹو زرداری کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا اور ملک کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے دعا کی گئی۔ رہنماؤں کا کہنا تھا کہ صرف پیپلز پارٹی ہی ملک کو بحرانوں سے نکال سکتی ہے۔ کوارڈینیٹر پی ایل ایف جنوبی پنجاب نشید عارف گوندل کی جانب سے ڈسٹرکٹ بار ملتان میں بلاول بھٹو زرداری کی سالگرہ کی تقریب منعقد کی گئی۔ سابق جسٹس ہائی کورٹ حبیب اللہ شاکر ایڈوکیٹ نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ بلاول بھٹو قوم کے لیے مسیحا ثابت ہوں گے۔ ہم بلاول کی سیاست کے ساتھ ہیں، ہم بلاول کی سیاست کو اون کرتے ہیں۔ ہم بلاول جو جد و جہد کرے گا وہ 1 قدم بڑھائے گا، ہم 8 بڑھائیں گے، 10 بڑھائیں گے، ہم اس کے ساتھ ہیں۔ جو مزاحمتی سیاست کرے گا، جو عوام کے دکھوں کی بات کرے گا، جو پاکستان کی بات کرے گا، جو دھرتی کی بات کرے گا، دھرتی ماتا کی بات کرے گا، ہم اس کے ساتھ ہیں۔ شرکا کا کہنا تھا کہ چیئرمین بلاول بھٹو وزیر اعظم بن کر ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں گے اور دھرتی ماتا کی خاطر ہی جد و جہد کریں گے، دھرتی ماتا کے لیے جئیں گے، اور اسپیشلی مزدور اور کسان ان سب کے لیے ہم ساتھ ہیں، مظلوموں کے ساتھ ہیں۔ تقریب میں ایڈوکیٹ محمد عاصم پرویز، رہنما پی ایل ایف خالد وینس، زوار حسین قریشی، آہد گوندل، خواجہ نور مصطفیٰ، رانا جاوید اختر، ممتاز نور ٹانگرا، سید عارف حسن شاہ، نوید ہاشمی، حاجی امین ساجد، انفارمیشن سیکرٹری ملتان چودھری محمد یاسین اور جنرل سیکرٹری علماء ونگ محمد شہباز ڈوگر بھی موجود تھے۔ کیمرہ مین کامران کے ساتھ ماہر عمران نواز، ملتان۔ ملتان میں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی 35ویں سالگرہ کی تقریب، جنوبی پنجاب کی مرکزی قیادت اور کارکنان نے کیک کاٹا اور بلاول بھٹو کی لمبی عمر کے لیے دعا کی۔ یہ مناظر ہیں پی پی 217 پیپلز سیکریٹریٹ کے، جہاں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی 35ویں سالگرہ کے موقع پر کیک کاٹنے کی تقریب انعقاد پذیر ہے۔ سینئر نائب صدر جنوبی پنجاب خواجہ رضوان عالم، ممبر پنجاب کونسل امیدوار پی پی 217 ملک ارشد اقبال بھٹا اور ڈویژنل صدر خالد حنیف نے شرکت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ چیئرمین پی پی نے ملک کو بحرانوں سے نکالنے میں اہم کردار ادا کیا۔ ہم چیئرمین بلاول بھٹو کی 35ویں سالگرہ منا رہے ہیں اور تجدید عہد کر رہے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ جو ہے جد و جہد میں شامل رہیں گے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو سیاسی محور ہے، لوگوں کو امیدوں کو جو مرکز ہے، ان لوگوں سے عوام نے جو امیدیں وابستہ کر رکھی ہیں، تو ملک کا ایک ہی سیاستدان ہے، وہ ہے ہمارا
नौजवान जो है क़यादत जो है वो बिलावल भुट्टो साहब हैं। वो एक आला कारकर्दगी का मुजाहरा न फरमाते तो पाकिस्तान खारजी तौर पर जिन मुश्किलात का शिकार था उसका मुदावा मुमकिन नहीं था। मैं आज अपने तरफ से, अपनी तंजीम की तरफ से, अपने जनरल सेक्रेटरी की तरफ से और अपने कारकुनों की तरफ से चेयरमैन साहब को उनकी सालगिरह पर मुबारकबाद पेश। बिलावल भुट्टो साहब जरदारी साहब की 35वीं सालगिरह है और मैं शुक्रगुजार हूँ अपने इन तमाम साथियों का, शहर की तंजीम का, ज़िले की तंजीम का, जनूबी पंजाब के सीनियर नायब सदर का और ख़वातीन विंग का और तमाम कारकुनान का कि वो अपनी गुनागो मसरूफियात को बाला ताक रख कर यहाँ तशरीफ़ लाए और अपने चेयरमैन की खुशियों में शरीक हुए। इस मौके पर सदर नसीम हुसैन लाबिर, सिटी जनरल सेक्रेटरी एडी खान बलोच, शोबा खवातीन जनूबी पंजाब की नायब सदर राजिया रफीक, जिले जनरल सेक्रेटरी राव साजिद अली और साबिक सिटी सदर राना नेक मोहम्मद जाहिद भी मौजूद थे। शुरका का कहना था कि बतौर वजीर खारजा बिलावल भुट्टो की खिदमत हमेशा याद रखी जाएंगी। हम चेयरमैन बिलावल भुट्टो की क़यादत में इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क में जमहूरियत और गरीब आवाम के लिए रोजगार और तालिब इल्म के लिए हम जदोजहद करते रहेंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का झंडा चेयरमैन बिलावल भुट्टो की क़यादत में लेकर चलते रहेंगे। नौजवान लीडर जो इस पाकिस्तान की वहद उम्मीद है वो 35 साल का हो गए। हमारा पाकिस्तान, आप पाकिस्तानी अवाम इस विजन के साथ बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ हैं कि नौजवान की आदत है और ये लॉन्ग टर्म पाकिस्तान को इंशाअल्लाह फतह की तरफ ले जाएगी। जी भुट्टो जिन्होंने आयन और पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए अपनी वजारत खारजा में आके इस कम उम्री में उन्होंने जो काम किए वो बहुत कारहाय नुमाया है। पाकिस्तान के नौजवानों की उम्मीदों का मरकज़ हैं चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और इंशाअल्लाह आने वाले वक्त में अगर पाकिस्तान को कोई शख्स मुआशी बहरान से निकाल सकता है तो वो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी है। बिलावल भुट्टो जरदारी की 35वीं सालगिरह जश्न मनाया जा रहा है। गली गली में तकरीबात है। पूरे मुल्क में के अलावा दुनिया में, यूरोप में, दुबई में हर जगह उनकी सालगिरह का तकरीबात मनाई जा रही हैं क्योंकि बिलावल भुट्टो इस कौम का रोशन मुस्तकबिल है। केक कटिंग तकरीब के इख्तिताम पर कारकुनों ने चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की लंबी उम्र के लिए दुआ की। डेरा गाजी खान में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की सालगिरह की तकरीब जिला सदर बहराम खान बुस्तार और जनरल सेक्रेटरी अली मुराद खतरान ने केक काटा। जयालों ने जीए भुट्टो के नारे भी लगाए। डेरा गाजी खान में पीपल्स पार्टी के जिले सेक्रेटेरिएट में बिलावल भुट्टो जरदारी की सालगिरह की तकरीब मुनक्कद की गई। जिले सदर बहराम खान बुजदार, जनरल सेक्रेटरी अली मुराद खतरान, सिटी सदर राना मोहम्मद अकरम और दीगर जिले और तहसीलों के ओहदेदारान शरीक हुए। जियालों की जानिब से जीए भुट्टो के नारे भी लगाए गए। कारकुनों ने सालगिरह का केक काटा और बिलावल भुट्टो जरदारी की लंबी उम्र की दुआ की। ओहदेदारान का कहना था कि डीजी खान की यूथ बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की सालगिरह की मुबारकबाद पेश करता हूं क्योंकि ये पाकिस्तान की उम्मीद है और मेरे मुल्क का वह जवान लीडर है और मेरे मुल्क की 70% आबादी का जो है ना वो नुमाइंदा है नौजवानों का। तो मेरी पूरी कौम को उसका जन्मदिन मुबारक हो। हम चेयरमैन साहब को आपको जन्मदिन की मुबारक देते हैं और ये यकीन दिलाते हैं इंशाअल्लाह डेरा गाजी खान की यूथ, डेरा गाजी खान के जाले सारे रल मिल के हमेशा इंशाअल्लाह बिलावल भुट्टो के लिए काम करते रहेंगे। एक ही मकसद होगा। पीपल्स पार्टी के ओहदेदारान का मजीद कहना था कि अगला इलेक्शन पीपल्स पार्टी ही जीतेगी और बिलावल भुट्टो जरदारी वजीर आजम होंगे। कैमरामैन मुश्तबा सरवर के साथ आशिर इशफाक, रोही, डेरा गाजी खान। लिया में बिलावल भुट्टो जरदारी के 35वीं सालगिरह मनाई गई। ज़िला सदर मलिक रियाज सामटिया के डेरे पर केक काटा गया। तकरीब में ओहदेदारान और कारकुनान ने कसीर तादाद में शिरकत की। लिया में भी चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की 35वीं सालगिरह मनाई गई। जिला सदर पीपल्स पार्टी मलिक रियाज सामटे के डेरे पर केक काटा गया। ओहदेदारान और कारकुनान ने कसीर तादाद में शिरकत की। बिलावल भुट्टो जरदारी की लंबी उम्र के लिए दुआ की गई। जियालों ने बिलावल भुट्टो जरदारी के हक में नारे लगाए। जिला सदर मलिक रियाज सामटे और दीगर का कहना था कि बिलावल भुट्टो जरदारी मुल्क की तामीर और तरक्की के ज़ामिन हैं। तमाम जियालों को बिलावल भुट्टो की सालगिरह की मुबारकबाद पेश करते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी के तमाम खानदान को मुबारकबाद पेश करता हूँ। तमाम जिला लिया के ओहदेदारान, टिकट होल्डर, लिया के अवाम, उन सब की तरफ से उनके पूरे खानदान को मुबारकबाद पेश करता हूँ। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की 35वीं सालगिरह पर तमाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालों को, वर्करों को मुबारकबाद पेश करता हूँ और इंशाअल्लाह आज के इस दिन हम
चेयरमैन बिलावल भुट्टो की लंबी उम्र की दुआ करते हैं और इंशाल्लाह इसी तरह वो हमारे चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारे दरमियान मौजूद रहेंगे और पाकिस्तान की खिदमत करेंगे। रहनुमाओं का कहना था कि बिलावल भुट्टो जरदारी की सियासी बसीरत के सब मोतरफ हैं। पीपल्स पार्टी लिया से क्लीन स्वीप करेगी। कैमरा टीम के साथ जहद सरफराज, रोही लिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।